जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो। नाजरीन आदाब, मैं आपका और तमाम दुनिया के देखने वालों का हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। इस वक्त हम ज़बूर की किताब पर हैं और आज हम दूसरे ज़बूर का मुताला करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादिम जो कि स्टूडियो में मौजूद हैं, भाई यूसुफ रियाज, मैं उनका खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया और भाई। स्टूडियो में मौजूद हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मैं दूसरे ज़बूर का मौजू जानना चाहूंगा। दूसरा ज़बूर खुदावंद की हुकूमत की बात करता है और बताता है कि लोगों की नज़र में उस बादशाह का क्या मुकाम है, और हम इस पर बाइबल मुकद्दस की अजमत पर गौर करते हैं जैसा कि आपने पहले कहा। और ज़बूरों की आयात की तकसीम कोई इंसानी अमल नहीं है बाकी तमाम किताबों की तरह, बल्कि ये इल्हामी है, ये शायरी में लिखी गई हैं। ये 12 आयात हैं। 12 का अदद खुदा की हुकूमत का अदद है। जैसे पुराने अहदनामे में 12 कबीले हैं, केजात की किताब में 12 काजी हैं और नए अहदनामे में 12 शागिर्द ताज़ीम का अदद है। ये ताज़ीम है और 12 ही महीने हैं, और मैं कहूँगा कि 12 बुर्ज हैं जो कि 12 सितारे हैं। ये सब हमें बताते हैं कि 12 का अदद खुदा की तख्लीक में तरतीब का अदद है, हुकूमत और ताज़ीम का अदद। और इसीलिए ज़बूर 2 में 12 आयात हैं जो खुदा की हुकूमत को जाहिर करती हैं, जो खुदा की हुकूमत की बात करती हैं। और इस ज़बूर में बोलने वाली 4 शख्सियात हैं और हर शख्सियत ने 3-3 आयात कही हैं, बाप, बेटा और रूहुल कुद्स। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि पहला शख्स जो बोला वो बाप या बेटा या रूहुल कुद्स नहीं, बल्कि एक बदकार और बागी इंसान है जो खुदा से कहना चाहता है अपने तख्त से उतर जा, क्योंकि वो बैठना चाहता है। कौमें क्यों तैश में हैं, लोग क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं। खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ जमीन के बादशाह सफर आई करके और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, और फिर एक जगह पर ये ज़बूर खुदावंद और उसके मसीह के बारे में बात करता है। खुदावंद और उसके मसीह के मुतालिक, जी लिहाजा ये मजमूर मसीह की बात भी करता है। सही। हमने पहले ज़बूर में मसीह के मुतालिक जाना कि वो कामिल इंसान है जिसकी खुशनुदी खुदावंद की शरीयत में है। हमें पहले और दूसरे ज़बूर के बीच रब्त के मुतालिक बताइए और उनके दरमियान फ़र्क और मुशाबत के मुतालिक भी। सबसे पहले हम मसीह के इखलाकी जलाल को ज़बूर 1 में देख सकते हैं, और हम ज़बूर 2 में उसका शाही जलाल देखते हैं। उसका इखलाकी जलाल के वो फरमा बरदार है, आजिज है, फलदार है, आदमी है, दरख्त है। ये सब इखलाकी जलाल का हिस्सा है, क्योंकि वो गुनाहगारों से अलग था और बाप का फरमा बरदार था। ये उसका इखलाकी जलाल है। और ज़बूर 2 में हम उसके शाही जलाल को देखते हैं, जैसा कि मसीह इखलाकी जलाल रखता था जब दुनिया में उसकी पहली आमद हुई। वो शाही जलाल भी रखता है जो खास तौर पर तब जाहिर होगा जब वो बादशाहत करने के लिए आएगा। उसके जलाल की एक झलक सूरत बदलने वाले पहाड़ पर जाहिर हुई, जब उसका जलाल पतरस, याकूब और यूहन्ना पर जाहिर हुआ। एक बात। और फिर दूसरी बात जो हम ज़बूर 1 में देख सकते हैं, तहरीर शुदा कलाम की मोहब्बत, मसीह की कलाम से मोहब्बत। खुदावंद की खुदावंद शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसकी शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। ज़बूर 2 में हम मुजस्सम कलाम से अदावत को देखते हैं। मुजस्सम कलाम कौन है? मसीह है। और उससे अदावत किसने रखी? मैं कहूँगा कि आम लोगों ने मसीह को रद्द किया और उससे अदावत रखी। हम ज़बूर 1 की शुरुआत को भी देखते हैं कि मुबारक है, और ज़बूर 2 की आखिरी आयत की शुरुआत भी मुबारक हो से होती है। सो मुबारक है वो आदमी और मुबारक हैं वो सब जिनका तवक्कल उस पर है। अब मैं ज़बूर पढ़ूंगा, उसके बाद हम वक्फा लेंगे और फिर अपने मुताले को जारी रखेंगे। कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं, और हाकिम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार फेंकें। वो जो आसमान पर तख्त नशीन है हंसेगा, खुदावंद उनका मुजाहिका उड़ाएगा। तब वो अपने गज़ब में उनसे कलाम करेगा और अपने कहरे शदीद में उनको परेशान कर देगा। मैं तो अपने बादशाह को कोहे मक़दस सयून पर बिठा चुका हूँ। मैं उस बयान को फरमान कर दूंगा, खुदावन ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मेरास के लिए और ज़मीन के इंतहाई हिस्से तेरी मलकियत के लिए तुझे बख्शूंगा। तू उनको लोहे के असा से तोड़ेगा, कुम्हार के बर्तन की तरह तू उनको चिकना चूर कर डालेगा। बस अब ए बादशाहो दानिशमंद बनो,
اے زمین کے عدالت کرنے والو، تربیت پاؤ، ڈرتے ہوئے خداوند کی عبادت کرو، کانپتے ہوئے خوشی مناؤ، بیٹے کو چومو، ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں آئے اور تم راستے میں ہلاک ہو جاؤ، کیونکہ اس کا غضب جلد بھڑکنے کو ہے۔ مبارک ہیں وہ سب جن کا توکل اس پر ہے۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کہ قومیں طیش میں آئیں اور حاکم آپس میں مشورہ کرنے لگے، کیا یہی وہ مخصوص واقعہ ہے جو پہلے پیش آیا اور پھر یہاں درج کیا گیا ہے، یا یہ قوموں اور حکمرانوں کی حالت مسلسل ہے اور وہ ہمیشہ خدا اور اس کے مسیح کے خلاف ہیں؟ صحیح، یہ بڑی ہی اہم بات ہے۔ بھائی یوسف، کیا یہ تاریخی واقعہ ہے جو پہلے پیش آیا اور داؤد نے اسے رقم کیا، یا یہ عام طور پر ہونے والی بات ہے، یا کوئی ایسا واقعہ ہے جو مستقبل میں آنے والا ہے؟ دراصل یہ ایک ایسا واقعہ ہے جو پہلے پیش آ چکا ہے، اور یہ قوموں کا خلاصہ بھی ہے۔ میں اپنی بات واضح کروں گا۔ جب ہم اعمال 4 باب کا حوالہ دیتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس نے کہا، اپنے خادم داؤد کی زبانی فرمایا، قوموں نے کیوں دھوم مچائی اور امتوں نے کیوں باطل خیال کیے، کیونکہ واقعی تیرا پاک خادم یسوع کے خلاف جسے تو نے مسح کیا، ہیرودیس اور پینتوس پیلاطوس غیر قوموں اور اسرائیل کے ساتھ اسی شہر میں جمع ہوئے۔ جو واقعہ صلیب پر پیش آیا، قومیں طیش میں آئیں، لوگوں نے مشاورت کی، یہاں تک کہ ہیرودیس اور پیلاطوس دوست بن گئے، یہودی اور رومی دوست بن گئے، اور ہر کسی نے مسیح کے خلاف مشاورت کی۔ لیکن یہ عام بات ہے، اور مستقبل میں کم سے کم ایسا 2 بار پھر ہوگا۔ پہلی بار مسیح کے ظاہر ہونے پر ہوگا، وہ مکاشفہ 19 میں کہتا ہے، اور پھر میں نے اس حیوان اور زمین کے بادشاہوں اور ان کی فوجوں کو اس گھوڑے کے سوار اور اس کی فوج سے جنگ کرنے کے لیے اکٹھے دیکھا۔ سو جب مسیح ظاہر ہوگا تو یہ سب اس کے خلاف اکٹھے ہوں گے، لیکن یقیناً وہ ہار جائیں گے، اور آخر میں ایسا 1000 برس کے بعد ہوگا۔ وہ کہتا ہے شیطان قید خانہ سے کچھ دیر کے لیے رہا کیا جائے گا، اور وہ زمین کے تمام کونوں سے لوگوں کو اکٹھا کرے گا، جن کی تعداد سمندر کے کنارے کی ریت کی مانند ہوگی، اور وہ مسیح کے خلاف ہوں گے۔ اور آج تک ہم واضح طور پر خدا کے خلاف ہر طرح کی بغاوت کو دیکھتے ہیں۔ سو یہ انسانیت کا مستقل خاصہ ہے کہ وہ خدا کا مخالف ہے اور اس کے منصوبے کا جس نے اپنے بیٹے کو بھیجا۔ قومیں کس لیے طیش میں ہیں اور لوگ کیوں باطل خیال باندھتے ہیں؟ خداوند اور اس کے مسیح کے خلاف زمین کے بادشاہ صف آرائی کر کے اور مسیح حاکم کی آپس میں مشورہ کر کے کہتے ہیں۔ خداوند اور اس کے مسیح کے خلاف مشورت کرنے کے پیچھے ان کا کیا مقصد ہے؟ تیسری آیت میں لکھا ہے، آ ہم ان کے بند توڑ ڈالیں اور ان کی رسیاں اپنے اوپر سے اتار یہاں پھینکیں۔ رسیوں اور بندروں سے کیا مراد ہے؟ انہیں لگتا ہے کہ خدا کا دیا ہوا حکم ان کے لیے ایک بند ہے، اور آج تک ہمیں یہی عجیب اور بدکار سوچ ان میں نظر آتی ہے۔ آج ہم جنس پرستی میں شادی بیاہ کو قانونی قرار دے دیا گیا ہے۔ ہر چیز قانونی ہو چکی ہے، چاہے خدا اسے رد کرتا ہو، لیکن وہ خدا کی پرواہ نہیں کرتے۔ اب ہم ان کے بند توڑ ڈالیں اور ان کی رسیاں اپنے اوپر سے اتار پھینکیں، یعنی ہم نے خدا سے پایا ہی کیا ہے سوائے روکے ٹوکے اور بندھنوں کے؟ چلو ویسے جیتے ہیں جیسا ہمیں اچھا لگے۔ کیا انسان اپنے طور پر جی کر خوش رہے گا؟ نہیں، وہ خود کو تباہ کر لے گا۔ ہم نے جانا کہ پہلی 3 آیات شریر لوگوں کی ترجمانی کرتی ہے۔ جی، گویا ہم اس واقعے کو 4 کیمرہ سے فلما رہے ہیں۔ پہلا کیمرہ لوگ خداوند اور مسیح کے قبضے میں ہونے کی حالت کو بیان کر رہے ہیں۔ ہمیں دوسرے بولنے والے شخص کے متعلق بتائیے، چوتھی آیت سے، کہ وہ بولنے والا کون ہے؟ خداوند جو خدا ہے، وہ جو آسمان پر تخت نشین ہے، تب وہ اپنے قہر میں ان کو پریشان کر دے گا، اور ایک گھنامنا کیڑا ہے جو خالق کے خلاف بغاوت کرنا چاہتا ہے، اور میں کہوں گا کہ یہ خالق اسے مسل کر رکھ سکتا ہے، اور اس لیے وہ جو آسمان پر تخت نشین ہے ہنسے گا کہ کیا تو میرے کام میں رکاوٹ ڈالنا چاہتا ہے، جس کا منصوبہ میں نے ازل سے بنا رکھا ہے؟ تم اے انسانوں جو میرے ازلی منصوبے کے خلاف سازش کرنا چاہتے ہو، میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس سیون پر بٹھا چکا ہوں۔ میں شخص اور مقام مقرر کر چکا ہوں جہاں سے وہ ساری دنیا پر بادشاہی کرے گا۔ یہ الہی فیصلہ ہے جس کا مقرر وقت پر ہونا لازم ہے۔ وہ جو آسمان پر تخت نشین ہے ہنسے گا، یقیناً اس کا ان پر ہنسنا ان کا مذاق اڑانا ہے، نہ کہ اس لیے کہ وہ ان سے خوش نہیں۔ ہے۔ خداوند ان کا مضاحکہ اڑائے گا، تب وہ اپنے غضب میں ان سے کلام کرے گا اور اپنے قہر شدید میں ان کو پریشان کر دے گا۔ ہمیں قہر شدید اور غضب کے متعلق بتائیے جو اس کے کام میں رکاوٹ ڈالنے والوں پر پڑے گا۔ دیکھیں، ہم خدا کے قہر کے بارے میں کثرت سے پڑھتے ہیں، اور زبور 7 میں وہ کہتا ہے کہ خدا ایسا خدا ہے جو ہر روز قہر کرتا ہے۔ رومیو 1:18، کیونکہ خدا کا غضب ان آدمیوں کی تمام بے دینی اور ناراستی پر آسمان پر سے ظاہر ہوتا ہے
جب آدمی بے دینی کے کام کرتا ہے اور خدا کے خلاف بغاوت کرتا ہے، اسے رد کرتا یا خدا کے منصوبے کے خلاف رکاوٹ ڈالتا ہے، خدا قہر نازل کرتا ہے، اور وہ مکاشفہ 6 میں کہتا ہے کیونکہ ان کے غضب کا روز عظیم آن پہنچا، اور پھر کہتا ہے اب کون ٹھہر سکتا ہے، اور خدا مسیح کو زمین پر عزت دینا چاہتا ہے۔ وہ ایسا کرے گا کیونکہ مسیح نے اسے زمین پر عزت اور جلال دیا ہے، اور کوئی بھی جو خدا کے منصوبے کو سوچ سے یا الفاظ سے یا اپنے کاموں سے روکنے کی کوشش کرے گا، وہ خدا کے قہر کا نشانہ بنے گا۔ میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوہ مقدس سیون پر بٹھا چکا ہوں۔ یہاں اس نے بتایا کہ بادشاہ کون ہے، جی، اور اس نے بتایا کہ وہ کہاں بادشاہی کرے گا، سیون میں۔ لیکن ہم ایسا ہوتا نہیں دیکھتے۔ کیا مسیح اس وقت بادشاہ ہے؟ اور مسیح کب سیون میں اپنے تخت پر آ کر بیٹھے گا؟ جب ہم 8ویں زبور پر پہنچیں گے تو ہم ایک بہت اچھی آیت کو دیکھیں گے جس کا حوالہ عبرانیوں 2 میں دیا گیا، جہاں پر پالوس رسول یہ کہتا ہے کہ مگر ہم اب تک سب چیزیں اس کے تابع نہیں دیکھتے، سو کیا یہ پورا ہوگا؟ یقیناً یہ پورا ہوگا جیسے تمام بائبل پوری ہو چکی ہے، مگر ہم اب تک سب چیزیں اس کے تابع نہیں دیکھتے، لیکن خدا کے مقررہ وقت اور زمانے ہیں۔ مسیح نے جی اٹھنے کے بعد شاگردوں کو پہلے اعمال میں کہا، ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا تمہارا کام نہیں۔ اور میں کہوں گا کہ مسیح اس وقت دنیا کا بادشاہ نہیں ہے، اس کی توہین کی جا رہی ہے، اور زمین کے بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں، اور ان میں سے بہت سے لوگ مسیح کے اعتراف کے دائرے میں ہیں، لیکن ایک دن آئے گا جب تک مسیح کے نام پر ہر گھٹنا نہ جھکے، خواہ آسمانیوں کا ہو یا پھر زمینیوں کا۔ ہو سکتا ہے کوئی صلیب کے واقعات کے اور خداوند کی پیشن گوئیوں کے متعلق پڑھ رہا ہو، اور مسیح کو پلاطوس سے یہ کہتا سنے کہ میری بادشاہی دنیا کی نہیں، سو وہ سوچے کہ یہاں خداوند کی بادشاہی سے مراد جسمانی بادشاہی نہیں ہے جو قائم کی جائے گی، بلکہ یہ مسیح کے دلوں پر بادشاہی کرنے کے متعلق ہے۔ ہم ان دونوں باتوں میں اتفاق کیسے لا سکتے ہیں؟ کیا یہاں جسمانی بادشاہی کی بات کی گئی ہے؟ روحانی بادشاہت کا نظریہ درست نہیں، کیونکہ یہ نظریہ ہرگز بائبل کا نظریہ نہیں، کیونکہ جب ہم دانیل پڑھتے ہیں تو ہمیں 4 بادشاہیاں نظر آتی ہیں، 4 سلطنتیں، اور پھر ابن آدم کی بادشاہی۔ کیا پہلی 4 بادشاہیاں روحانی بادشاہیاں ہیں یا جسمانی؟ جسمانی ہے تو پھر ابن آدم کی جسمانی، بادشاہی وقتی، بھی جسمانی ہے۔ تاریخی۔ ہم باتوں کو کیوں الجھاتے ہیں؟ یہ بات واضح اور شگاف بات ہے کہ اب ایسا نہیں، لیکن وہ بادشاہی کرے گا اور ہم بھی اس کے ہمراہ بادشاہی کریں گے۔ اب برداشت کا وقت ہے، مسیح برداشت کر رہا ہے، اور ہم برداشت کر رہے ہیں۔ اگر ہم دکھ سہیں گے تو اس کے ساتھ بادشاہی کریں گے۔ جب مسیح نے پلاطس سے کہا کہ اس کی بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اس کا نظام اس دنیا کا نہیں، یعنی وہ نظام جس پر شیطان کا غلبہ ہے، بلکہ اس کی بادشاہی کا ایک الگ نظام ہے جس کا منبع انسان نہیں ہے، بلکہ خداوند نے اس زبور میں کہا، مجھ سے مانگ اور میں قوموں کو تیری میراث کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا۔ سو وہ دنیا کی بادشاہی نہ لائے گا۔ اس کی بادشاہی کا منبع دنیا نہیں، اور اس کا نظام دنیا کے نظام کی مانند نہیں۔ صحیح، میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اس کا یہ مطلب ہے۔ سو مسیح بادشاہی کرنے کو آئے گا۔ صحیح۔ آپ نے مجھے بتایا کہ سلطنتوں کی میراث کے بعد ابن آدم کی سلطنت قائم ہوگی۔ اس بارے میں بتائیے کہ اگر مسیح آج آ کر اور کلیسیا کو اٹھا لے جائے تو بادشاہی کرنے کو کب لوٹے گا؟ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد انسانیت پر بدترین دن آئیں گے، جسے بائبل بڑی مصیبت کہتی ہے، اور جس کے متعلق مسیح نے کہا، کیونکہ اس وقت ایسی بڑی مصیبتیں ہوں گی کہ دنیا کے شروع سے نہ اب تک ہوئیں اور نہ کبھی ہوں گی، اور اس بڑی مصیبت کا تذکرہ بائبل میں 7 مرتبہ ہوا۔ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد دنیا پر خوفناک دن آئیں گے، لیکن مسیح کے 7 برس بعد ظاہر ہونے پر، جب ہم بھی اس کے ساتھ ظاہر ہوں گے، جب مسیح جو ہماری زندگی ہے ظاہر کیا جائے گا، تو تم بھی اس کے ساتھ جلال میں ظاہر کیے جاؤ گے۔ وہ شریروں کی عدالت کرے گا اور راست بازوں کو برکت دے گا، اور ان کے درمیان سلطنت کرے گا، جس کی مدت کا تعین مکاشفہ کی کتاب کی نبوت سے کیا گیا ہے، 20ویں باب سے، جو 1000 برس ہوں گے۔ شکریہ۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ سوال: 7ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند نے مجھ سے کہا تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا، آج تو مجھ سے پیدا ہوا، اس کا کیا مطلب ہے؟ جی بھائی، ہم اس کا مفہوم جاننا چاہیں گے۔ آج تو مجھ سے پیدا ہوا ہے سے مراد ہے وقت۔ یہاں وہ اس کے کنواری مقدسہ مریم سے پیدا ہونے کا حوالہ دیتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس آیت کی ترتیب کچھ عجیب سی ہے۔ ہمیں اسے یہ کہنے کی توقع تھی کہ آج تو مجھ سے پیدا ہوا، لہٰذا تو میرا بیٹا ہے، جیسا کہ عموماً ہوتا ہے۔
पहले कोई पैदा होता है फिर बेटा कहलाता है। तू मेरा बेटा है, यहाँ उसके अज़ली तौर पर बेटा होने का हवाला दिया गया है। तू दुनिया की तख्लीक से पहले मेरा बेटा है, तो मेरा बेटा है। लेकिन आज तो मुझसे पैदा हुआ है, ये उस वाक़े का हवाला देता है जब जबराइल फरिश्ता कंवारी मुक़द्दसा मरियम को बरकत देने आया और मुनादी करने आया कि इस सबब से वो मौलूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। सो फर्जंदियत अजली है और पैदाइश का वक्त जी। मुकर्रर था। बिल्कुल। सो भाई यूसुफ, यहाँ 7वीं ता 9वीं आयात बेटे के मुतालिक बात करती हैं, जैसा कि आपने कहा कि 1 ता 3 आयात शरीर और बिल्कुल, बदकार लोगों की सही। तर्जुमानी करती हैं और 4 ता 7 आयात बाप की तर्जुमानी करती हैं। मैं तो अपने बेटे को अपने कोहे मक़दस सयून पर बिठा चुका हूँ। और 7 ता 9 बेटे की, वो कहता है तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। खुदा के बेटे से क्या मुराद है? देखें, अज़ली फर्जंदियत जो पैदाइश से नहीं है, मैं कहूँगा कि यहाँ बाप ने उसे बिनाए आलम से पेशतर पैदा नहीं किया। ये बात बाइबल में से नहीं, बाइबल इसका मंबा नहीं है। ये फर्जंदियत बाइबल से मुबर्रा है, लेकिन मुकर्ररा वक्त आने पर कंवारी मरियम से उसकी पैदाइश होगी। खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ। सो फर्जंदियत अज़ली है, जबकि पैदाइश मुकर्ररा वक्त आने पर मुकद्दसा मरियम से जिस्मानी बाप के बिना हुई, इसीलिए कंवारी मरियम से पैदा होने के बायस उसने इब्ने आदम का लक़ब पाया। यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि जो दर हकीकत उसकी इंसानियत से मुतल्लिक है, जबकि अज़ली बेटे का लक़ब उसकी अलूहियत से मुतल्लिक है। और मैं कहना चाहूँगा कि इल्हाम की शानदार तरीन बातों में से एक बात यह है कि मेरा बेटा है। इसका तज़किरा ज़बूर में 2 मरतबा आया। पहली मरतबा 7वें बाब में, खुदा ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है। इब्रानी में बैन इस्तेमाल हुआ है, लेकिन जहाँ पर 12वीं आयत में हम ये पढ़ते हैं कि बेटे को चूम, तो 12 का लफ्ज़ आया है जो कि अरामी लफ्ज़ है, ना कि इब्रानी, जिसका मतलब है बेटे यानी कि यशु और फिर बरनबास। पर ऐसा क्यों पहले इब्रानी में लिखा गया और फिर अरामी ज़ुबान में? उसने इब्रानी का इस्तेमाल अज़ली फर्जंदियत के लिए किया, और जब उसने मुकर्ररा वक्त की फर्जंदियत का जिक्र किया कि बेटे को चूमो, तो तब उसने अरामी इस्तेमाल की। देखें, कभी भी इंसान अज़ली फर्जंदियत को नहीं समझ सकते, लेकिन वो जानते हैं कि मसीह फक्त इंसान ना था, मामूली इंसान, बल्कि वो खुदा का बेटा था। सो वो कहता है बेटे को चूमो और उसके हजूर आजिज बनो, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, लेकिन तू मेरा बेटा है, बिनाए आलम से पेश। लिहाजा बाइबल की कोई ऐसी तालीम नहीं है कि जिसके मुतल्लिक खुदा ने मसीह को बेटा बनाया, बल्कि मसीह खुदा का अज़ली और अब्दी बेटा है। जी, और कलाम मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान रहा, मुकर्ररा वक्त पर पैदा होकर तू मेरा प्यारा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा और हुआ। बेटा होना एक रूहानी हालत है, ना कि जिस्मानी हालत। और जिस्मानी ताल्लुक नहीं और है। जिस्मानी ताल्लुक नहीं है, बेटा होना रूहानी ताल्लुक है। मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मेरास के लिए और जमीन के इंतहाई से तेरी मलकियत के लिए तुझे बख्शूंगा। मुझे लगा कि जब उसने कहा कि वो कौमों को उसे मेरास में बख्शेगा तो वो एक खुशहाल बादशाही होगी, लेकिन मैंने बाद 9वीं आयत में जाना कि एक किस्म की सजा है और कुम्हार के बर्तन की मानद टूटता है। उस बादशाह में सजा क्यों है? देखें, मसीह ने शैतान से सल्तनत को नहीं पाया, हालांकि उसने उसे पेशकश की थी। उसकी बियाबानी आजमाइश के दौरान जब उसने कहा कि मैं तुझे सब कुछ दूंगा, उसने शैतान से सल्तनत हासिल नहीं की, ना ही इंसानों से, जबकि वो उसे जबरदस्ती बादशाह बनाना चाहते थे। बल्कि कौन उसे सल्तनत बख्शेगा? वो जिसके पास हक है, वो बाप है। और इसीलिए बाप उससे कहता है कि मुझसे मांग, मैं तुझे सब कुछ दूंगा जो तू चाहता है। क्या मसीह की सल्तनत खुशहाल होगी? जवाब है जी हाँ, खुशी से भरपूर होगी, यकीनन। लेकिन क्या शरारत से उसका किसी किस्म का ताल्लुक होगा? देखें, आज मैं महसूस करता हूं कि हमें मसीह की बादशाही की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ज़मीन पर बेशुमार शरीर लोग हैं और वो उनसे सही तौर पर निमटना नहीं जानता। बुराई को रोकने की जरूरत है। जी बिल्कुल। जब मसीह बादशाही करेगा तो वो उन्हें कम्हार के बर्तनों की तरह तोड़ डालेगा। वो रासबाजों की बात कर रहा है? नहीं, वो शरीरों की बात करता है। क्या शरीरों को हलाक करना बरकत है या लानत है, या हकीकी बरकत है? अगर आज हम तमाम दुनिया को शरीरों से पाक कर सकें तो हम तसल्ली और आराम में जाएंगे। लेकिन अफसोस, वो हाथ कहाँ है जो ऐसा कर सकता है? मसीह का हाथ जब वो बादशाही करने को आएगा। देख, एक बादशाह सदाकत से सल्तनत करेगा और शहजादे अदल से हुक्मरानी करेंगे, लेकिन ये रास्तबाज लोहे का आसा लोगों को तोड़ेगा, बाइबल कहती है। और एक शख्स आंधी से पनागाह की मानंद होगा और तूफान से छुपने की जगह और खुश्क जमीन में पानी की नदियों की मानंद होगा। रास्तबाज खुदा की बादशाही में नहायत शादमान होंगे, लेकिन शरीर
कुम्हार के बर्तनों की मानंद तोड़ डाले जाएंगे। सो मसीह की बादशाही का खासा रास्तबाजी और अमन होगा। सही। रास्ते और अमन का बादशाह। सही। ज़बूर के इख्तिताम पर 10वीं आयत में ये किसके लिए बोला गया है? हमने जाना कि शरीर पहली से तीसरी आयत के दौरान बोलते हैं और बाप चौथी से छठी आयत के दौरान और बेटा 7वीं से 9वीं के दौरान। सो मैं जानना चाहता हूँ 10वीं आयत से ज़बूर के आखिर तक किसकी तरफ से यहाँ बोला गया? पर रूहुल कुद्स एक मशवरा दे रहा है ऊपर की तमाम बातों की बुनियाद पर। ऐ इंसानों, ऊपर की तमाम बातों की बुनियाद पर मैं तुम्हें एक मशवरा देता हूँ। तुम जो ज़हन रखते हो, मेरा मशवरा है कि दानिशमंद बनो, तरबियत पाओ, डरते हुए खुदावंद की इबादत करो, कांपते हुए खुशी मनाओ, कांपते हुए खुशी मनाओ। ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ते में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गजब जल्द भड़कने को है। लेकिन मुबारक हैं वो जिनका तवक्कल उस पर ये है। बेटे के कबूल करने की दावत है। सही। ठीक है, शुक्रिया भाई यूसुफ। चलिए मेहमानों से अब उनकी राय जानते हैं। आज के प्रोग्राम में आपने क्या सीखा? मुझे ये बात बहुत पसंद आई कि जो कोई खुदा के काम में रुकावट डालेगा, खुदा उसे अपनी तौहीन जानेगा और खुदा का गज़ब उस पर नाजिल होगा। सही। मुझे इस बात ने छुआ कि भले ही आज शरीर कत्ल करते और हंसते हैं, गोया वो दुनिया पर हावी हैं, लेकिन यकीनन आखिर में खुदा है जो हंसेगा जब वो दुनिया पर हुक्मरानी करेगा और वो उन्हें लोहे के असा से तोड़ेगा। सही। हमारे बहुत सारे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार हैं जो खुदावंद से दूर हैं और वो हर तरह से खुदावंद से दूर रहने की कोशिश करते हैं कि उसका वजूद नहीं है और सख्ती से उसे रद्द करते हैं। जो वो करते हैं उन्हें करने को दो, मगर एक दिन आएगा जब रूहुल कुद्स उन पर काम करेगा और वो बिलाखिर खुदावंद और निजात दहिंदे को देख पाएंगे। मुझे तसलीस का वाजिया ज़हूर पसंद आया। वाजिया तौर पर बाप और बेटा और रूहुल कुद्स का पुराने अहदनामे में भी जिक्र है। सही। गज़ब और सज़ा है, लेकिन उस गज़ब और सज़ा से बचने के लिए हमें बेटे को चूमना है, बेटे को कबूल करना है और यीशु को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करना है। सही। आप सबका बहुत शुक्रिया। खुदावंद आप सबको खुदा बहुत बरकत बरकत दे। दे। अजीज नाजरीन, आज की किस्त का पैगाम हुक्मरानों और इख्तियार वालों और बादशाहों के लिए है कि बेटे को चूमो, ऐसा न हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ते में हलाक हो जाओ। मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करके उसके साथ खुदावंद और निजात दहिंदा होते हुए मोहब्बत का ताल्लुक कायम रखना, इससे पेशतर कि वो बादशाहों का बादशाह अपने दिन में आए और अपने तख्त पर सवार हो, तब वो अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा और जिंदों की अदालत करेगा। और बादशाहों और हुक्मरानों, तुम जो किसी मनसब पर फाइज हो, आने वाले गजब से बचने की कोई राह नहीं सिवाय खुदावंद और मसीह को निजात दहिंदा कबूल करके। वो बादशाहों का बादशाह है जो जल्द आने वाला है। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। खुदावंद आप सबको बरकत दे। أنا إناء أسود كاسر عليه، لقيتني إيد خزف مالوش مثيل، صرت في يده إناء أبيض جميل. أنا إناء أسود كاسر عليه، لقيتني إيد خزف مالوش مثيل، صرت في يده إناء أبيض جميل. أنا غالي فيك يا أغلى ما في عمري، مهما إبليس رخص في عينيا أمري، وضعفي صار حيرة واسكت وصمتي، أذكر ده دمك هو تمني وقيمتي. أنا غالي فيك يا أغلى ما في عمري، مهما إبليس رخص في عينيا أمري، وضعفي صار حيرة واسكت وصمتي، أذكر ده دمك هو تمني وقيمتي.
نفسي وشهيقي بتقودني ايديك وتنور لي طريقي، دايما بلقاك وحدك خلي وصديقي، انا عايش بيك يا نفسي وشهيقي بتقودني ايديك وتنور لي طريقي، دايما بلقاك وحدك خلي وصديقي، انا غالي فيك يا اغلى ما في عمري، مهما ابليس رخص في عينيا امري، بضعفي صار حيرة وسكوت وصمتي، اذكر ده دمك هو تمني وانتي، انا غالي فيك يا اغلى ما في عمري، مهما ابليس رخص في عينيا امري، وضعفي صار حيرة وسكوت وصمتي، اذكر دمك هو تمني وانتي. دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے.